प्यारे दोस्तों, जिस इंसान के ऊपर भी जादू कराया जाता है या किसी के ऊपर जादू किया हुआ होता है तो उसके जिस्म में मजबूत तरीके वाली ये 3 निशानियां ज़ाहिर होती हैं। आज की इस वीडियो में हम आपको 3 ऐसी मजबूत निशानियां बताएंगे जो कि एक जादू किए हुए इंसान के अंदर या किसी भी बंदिश लगे हुए इंसान के अंदर ज़ाहिर होती हैं। और इसी वीडियो में हम आपको एक ऐसी ज़बरदस्त किस्म की दुआ भी बताएंगे जिसको अक्सर लोग पंजतन पाक की दुआ के नाम से जानते हैं। इस दुआ की तासीर ये है कि जो इंसान भी अगर इसी वीडियो के अंदर इस दुआ पर गौर फरमा लेगा, पढ़ने की बात अलग है, सिर्फ अगर गौर ही फरमा लेगा तो इंशाअल्लाह उसके ऊपर जादू का असर हो या दुश्मनों की बंदिशें लगी हुई हों या किसी बला का असर हो तो फौरी तौर पर यानी कि उसी वक्त में ख़त्म होगा। तो वीडियो बड़ा ही दिलचस्प है। आप सभी लोगों से गुजारिश है वीडियो को पूरा ज़रूर देख लें। जो लोग दुश्मनों से परेशान हैं, जिनके दुश्मन बहुत सताते हों, उन लोगों के लिए भी ये वीडियो बहुत ख़ास है। प्यारे अज़ीज़ान ग्रामीन, कभी कभार आप लोगों ने देखा है कि हम हाफिज़ साहब या आलिमों के पास जाते हैं कि कोई हमें ये बता दे हमारा चेहरा देखकर, हमारी आंखें देखकर कि हम पर कोई जादू वगैरह तो नहीं है या फिर जादू वगैरह किसने करवा रखा है, कि हमारे ऊपर किसी तरह की कोई बंदिश तो नहीं लग गई है जिसकी बदौलत आज हमारे घर से खुशियां उजड़ चुकी हैं। तो आप लोग परेशान ना हों। आज हम आपको 3 ज़बरदस्त किस्म की निशानियां बताने वाले हैं जो कि जादू किए हुए इंसान के अंदर दिखती हैं। इन निशानियों को आप लोग चेक करें और इनमें से एक भी निशानी अगर आपके अंदर मौजूद है तो इससे आप लोग अंदाज़ा लगा सकते हैं कि हाँ, आपके ऊपर जादू का असर है। या फिर अगर कोई आपके ऊपर जादू कराने की इसी वक्त में कोशिश कर रहा है तो भी इन्हीं में से एक निशानी आपको दिखेगी। या फिर आपका कोई दुश्मन है जो आपके पीछे पड़ा है, आपके ख़िलाफ़ चालें चलने की या साजिशें रचने की कोशिश कर रहा है, तो भी इन 3 निशानियों में से एक निशानी आपको ये बता सकती है। सबसे पहली बात प्यारे अज़ीज़ान ग्रामीन बोलूँगा कि आप लोग ये जादू वगैरह या नज़र बद इन चीज़ों को अनदेखा ना करा करें, क्योंकि ये चीज़ें इंसान की ज़िंदगी से खुशियों को बाहर फेंक देती हैं। ये चीज़ें इंसान की ज़िंदगी को बर्बाद कर देती हैं। यहाँ तक कि हदीस पाक में मौजूद है कि नज़र बद और जादू वो बुरी बला है जो इंसान को मौत की दहलीज तक पहुँचा देती है। अब आप लोग एक एक करके तीनों निशानियों को पहले सुनिए, उसके बाद में हम आपको वो ताकतवर पंजतन पाक की दुआ भी बताएंगे जिसको अक्सर लोग दुआ बवा दफ़ा के नाम से भी जानते हैं, यानी कि हर बवा, हर परेशानी, हर जादू, हर बला को दूर करने की दुआ। सबसे पहली निशानी जादू की सुनिए। अगर आप लोग रात को सोते हैं और ख्वाब में आपको गंदी गंदी चीज़ें दिखाई देती हैं। अब गंदी चीज़ें क्या, सुनिए। टॉयलेट, पेशाब, नाला या कोई ऐसी गंदी चीज़ जिसको देखकर आपको उल्टी सी हो जाए, दिल आपका घबराने लग जाए, इस तरह से अगर आपके ख्वाब में बार बार होता है, लगातार आपको ये ख्वाब आता है, लगातार का मतलब है कि हफ्ते में एक न एक दिन आपको ये ख्वाब आना है और ये ख्वाब आपको बहुत वक्त से आ रहा है, मतलब कि ये ख्वाब बहुत पुराना हो चुका है। एक दो बार का अगर किसी को दिखाई दे तो ये इत्तेफाक हो सकता है, इसमें कोई बड़ी बात नहीं है, लेकिन लगातार बहुत वक्त से अगर किसी को अपने ख्वाब के अंदर गंदी गंदी चीज़ें दिखाई देती हैं तो इससे आप लोग पूरी तरीके से समझ सकते हैं कि आपके ऊपर कुछ ना कुछ तो है, कोई चीज़ ऐसी जो आपको घेर रही है, आपको जकड़ रही है, आपको पकड़ रही है। यानी कि या तो आपके ऊपर जादू कराने की कोशिश की जा रही है या फिर कोई ना कोई दुश्मन आपके ख़िलाफ़ साजिश रच रहा है। इस वक्त में आप लोगों को ख़बरदार हो जाना चाहिए। तो प्यारे अजीज़ दोस्तों, ये थी पहली निशानी। अब आप लोग दूसरी निशानी सुनिए। ख्वाब में जानवरों को रोज़ाना देखना। जानवर आपको काट रहा है, जानवर आपके पीछे भाग रहा है, किसी भी तरीके का जानवर आपके ख्वाब में आए, जानवर आपको दौड़ाए, ये जानवर आपको घेरे, जानवर आपके ऊपर हमला करे, लगातार ऐसे ख्वाब अगर आपको आए तो ये जादू किए हुए इंसान के अंदर दूसरी निशानी है जो कि उसकी ज़िंदगी में, उसके जिस्म के अंदर ज़ाहिर होती है। अब इसी दूसरी निशानी में एक दिलचस्प बात सुनिए। आप लोग ख्वाब के अंदर सांप देख रहे हैं। ये ज़्यादातर लोग इस ख्वाब की ताबीर पूछते हैं कि ख्वाब में सांप देखा।
اگر سانپ آپ کے خواب میں بار بار آتا ہے تو اس کی علامت ہوتی ہے کہ کوئی نہ کوئی دشمن آپ کے پیچھے پڑا ہوا ہے اور وہ دشمن آپ کے خلاف بڑی سازش رچ رہا ہے۔ اب آپ لوگ تیسری نشانی سنیے۔ ہم لوگ خواب دیکھ رہے ہیں لیکن جب ہم صبح کو اٹھے تو ہمیں وہ خواب یاد نہیں رہا، کیا دیکھا تھا ہم لوگ خواب ہی بھول گئے، یا پھر خواب میں ہی ہم جنگلوں میں گھوم رہے ہیں، ویران جگہوں پر گھوم رہے ہیں، پہاڑوں پر گھوم رہے ہیں، یا ایسی جگہوں پر گھوم رہے ہیں جہاں پر ہم کبھی گئے ہی نہیں، یعنی اس جگہ سے ہمارا کبھی واسطہ ہی نہیں پڑا، یا پھر ایسی چیزوں جن کو دیکھ کر ہمیں ایسا لگ رہا ہے کہ ہم بھاگ رہے ہیں یا دوڑ رہے ہیں، کوئی چیز ہمیں بھگا رہی ہے، کوئی نہ کوئی ایسی چیز ہے جو ہمیں گھیر رہی ہے۔ تو اگر آپ لوگوں کو ایسی چیزیں خواب میں لگاتار آتی ہیں تو آپ اس نشانی کے ذریعے سمجھ سکتے ہیں کہ آپ کے اوپر جادو کا بڑا اثر ہو چکا ہے، یعنی کہ جادو نے آپ کو کہیں نہ کہیں گھیر لیا ہے، اب آپ پوری طریقے سے جادو کے شکار ہیں۔ یہ تینوں نشانیاں پیارے عزیزان گرامی آپ کو بتائی گئیں، ایک دو بار کا ان میں اتفاق ہو سکتا ہے، لیکن اگر کسی کو لگاتار یہ خواب آتے ہیں تو اس کو چاہیے کہ اب اس طاقتور دعا کو پڑھنا شروع کر دے، جس کے ذریعے اگر کوئی انسان اس دعا پر ایک مرتبہ غور بھی فرما لیتا ہے تو اس کی زندگی سے بلائیں ببائیں جادو وغیرہ سب دفع ہو جاتے ہیں۔ ہمیشہ یاد رکھو اللہ کے کلام سے بڑھ کر کوئی جنتر منتر نہیں ہے۔ آپ لوگ صبح اٹھیں تو سب سے پہلے صرف ایک مرتبہ یہ دعا پڑھیں، انشاءاللہ پھر کرشمہ دیکھیں، کوئی اگر آپ کے سامنے بیٹھ کر بھی آپ کے اوپر جادو کرانے کی کوشش کرے گا۔ یہ بات میں آپ کو دوبارہ ریپیٹ کر دوں، کوئی بڑے سے بڑا جادوگر ہو، کوئی بڑے سے بڑا بابا ہو جو جادو کی اپنے اندر بڑی مہارت رکھتا ہو، آپ لوگ اس کو چیلنج کر دیں اور اس پنجتن پاک کی دعا کو پڑھ کر صرف ایک مرتبہ ہی پڑھ کر اس کے سامنے بیٹھیں اور اس کو بولیں کہ میں تجھے چیلنج کرتا ہوں کہ تو اپنے سارے جادو کے ہتھ کنڈے آزما لے، لیکن میرے اوپر تو جادو ہرگز نہیں کر سکتا، کیونکہ میں نے پنجتن پاک کی دعا کو پڑھا ہے۔ یہ طاقت ہے پیارے عزیز دوستو اس دعا کی، اسی لیے آپ لوگ صبح شام ایک ایک مرتبہ اس دعا کو پڑھ لیا کریں۔ اگر آپ لوگ اپنے گھر سے اس دعا کو پڑھ کر قدم باہر نکالیں گے تو یقین جانیے کرشمے آپ لوگ خود اپنی زندگی میں دیکھیں گے، کوئی پریشانی کوئی مصیبت آپ کے اوپر آ نہیں سکتی، پورا دن آپ لوگ تمام بلاؤں آفتوں جادو جنات اور ہر طرح کی مصیبتوں سے بچے رہو گے۔ اور تو اور میرے عزیزان گرامین اس دعا کو پڑھنے والا بیماریوں سے تک بچا رہتا ہے، یعنی بلاؤں کے ساتھ ساتھ بیماریاں بھی اس کے اوپر کوئی اثر نہیں کرتی ہیں۔ اب آپ لوگ اس دعا کو دیکھیے جس کی تعریف ویڈیو میں شروع سے کی گئی۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ لی خمسۃ اطفی بہا حر الوباء الحاتمہ المصطفیٰ والمرتضی وابناہما والفاطمہ۔ ایک مرتبہ اور اپنی اسکرین پر دیکھیں۔ لی خمسۃ اطفی بہا حر الوباء الحاتمہ المصطفیٰ والمرتضی وابناہما والفاطمہ۔ یہی وہ مبارک دعا ہے اللہ کے فضل و کرم سے، اللہ کے رحم و کرم سے، جس نے بھی اس دعا کو اپنے کانوں سے ابھی سنا ہے، اس دعا کے لکھے ہوئے پر غور فرمایا ہے، یا جو پڑھنا جانتا ہے جس نے بھی اس دعا کو ابھی پڑھ لیا ہے، اللہ کے فضل و کرم سے اس کے گھر میں رحمتوں کا نزول ہوگا، اس کے اوپر سے اس کے گھر کے آس پاس جہاں تک اس کی آواز گئی، اللہ کے فضل و کرم سے جادو وہاں سے دفع ہو جائے گا، دشمنوں کی ساری بندشیں اس جگہ پر سے ختم ہو جائیں گی۔ یہ دعا جس گھر میں بھی پڑھی جاتی ہے اس گھر میں رحمتوں اور برکتوں کا نزول ہو جاتا ہے، رحمتوں اور برکتوں کی بارشیں ہوتی ہیں، لہٰذا ہر مسلمان کو اس دعا کو ضرور یاد کر لینا چاہیے۔ اللہ رب العزت آپ سبھی لوگوں کو اس دعا کے پڑھنے سے اس دعا کی جو اجر و فضیلت ہے، جو اجر و ثواب ہے، وہ آپ سبھی لوگوں کو نصیب فرمائے، ہم سبھی تمام مسلمانوں کو جادو کرنے والوں سے اور جادو سے اور دشمنوں سے حفاظت عطا فرمائے، اور سبھی دنیا بھر کے مسلمانوں کو تمام مقصدوں میں ہر جائز کاموں میں کامیابی نصیب فرمائے، آمین اللہم آمین۔ ویڈیو پر ایک لائک ضرور کر دیں اور ثواب کی نیت سے اس ویڈیو کو آگے شیئر کریں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔